अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम ज़ाविया के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान समीन नवाज और प्रोग्राम ज़ाविया की पूरी टीम के साथ आप सब लोगों को माह रमज़ान की आमद बहुत बहुत मुबारक हो। माह रमज़ान की आमद है और सूरत हाल ये है कि कराची शहर में अवाम जो कई अरसे से पानी के बहरान में मुब्तला हैं, ताहाल वही सूरत हाल फेस कर रहे हैं और सिंध हुकूमत की मुतादिद यकीन दहानियों के बावजूद रमज़ानुल मुबारक में भी बिजली और पानी के बहरान का सामना रहेगा अवाम को, जिसकी वजह से इस माह मुक़द्दस में इबादत भी मुतासर होने का अंदेशा है। साथ साथ बात की जाए माह रमज़ान में इस मरतबा जो एक सबसे बड़ी बात हुई है और यकीनन बहुत बड़ी खुशखबरी है ये पूरे कौम के लिए कि इस मरतबा तमाम कौम एक साथ रोज़े रखेगी। एक ही चांद देखा गया है और एक साथ रोज़े रखे जाएंगे और यकीनन ईद भी एक साथ मनाई जाएगी। साथ साथ रमज़ान मुबारक का जो मसला हमेशा से रहा है वो रमज़ान की आमद से कबल ही अशिया खुरोनोस की कीमतों में इजाफा है और चूंकि कोई प्राइस कंट्रोल कमेटी बाकायदा तौर पर काम करती हुई नज़र नहीं आती है, कोई मौसर निज़ाम मौजूद नहीं है, जिसकी वजह से आवाम को महंगाई की चक्की में भी पिसना पड़ता है इस मुक़द्दस महीने में और शदीद तरीन महंगाई का सामना करना पड़ता है। तो जो बजट के दौरान रमज़ान पैकेजेस में आवाम को रिलीफ देने की बातें की जाती हैं वो किस हद तक मुफीद साबित हो सकेंगी आने वाले दिनों में और इस रमज़ान करीम में आवाम को किन मसाइल से निजात दिला सकेंगे मौजूदा हुक्मरान, इस पर हम आज कुछ बात करेंगे कि माशी हब को जो सूबाई और वफाकी हुकूमतों की तरफ से मुसलसल नज़रअंदाज किया जा रहा है तो इसका नतीजा बिलाखिर क्या निकलेगा। मेहमानों से आपका तारुफ कराते चलूँ। स्टूडियोज हमारे साथ मौजूद है मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के रुकन सिंध असेंबली है जनाब सैफुद्दीन खालिद साहब, प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहेंगे। साथ साथ हमारे साथ मौजूद है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा है जनाब गुलाम कादिर साहब, आपको भी सर प्रोग्राम में खुशामदीद कहेंगे और आपसे इस हवाले से कुछ बात करना चाहेंगे। सैफ साहब, आपसे गुफ्तगू का सबसे पहले आगाज़ करते हैं और जिस तरह से गुज़िश्ता रोज़ मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट की तरफ से एक बहुत बड़े एहतजाज का इनेकाद किया गया, रैली निकाली गई और फिर प्रेस क्लब के बाद सीएम हाउस के बाहर धरना भी दिया गया, तो आपका ये कहना है जमात का कि क़िल्लत आब कराची के लिए एक ऐसा मसला है कि आगे चलकर इस मसले को बुनियाद बनाकर शायद सूबा तहरीक चलाई जा सके, तो क्या वाकई ऐसा है? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सबसे पहले तो मैं कायदे तहरीक अल्ताफ़ हुसैन भाई की जानिब से और तमाम मुत्तहिदा के कारकुनान की जानिब से पाकिस्तान के अवाम को माह रमज़ान की आमद पर मुबारकबाद पेश करता हूँ। आपने जो सवाल किया उसमें ज़ाहिर है एक मसले की निशानदही की आपने और उस मसले की निशानदही करके आपने ये कहा कि एक सूबे की तहरीक का आगाज़ किया जा सकता है। देखिए, सूबा बनना जो है वो किसी वजह से ज़रूरी नहीं है। पाकिस्तान की जो सूरत हाल है, पाकिस्तान में जो मुख्तलिफ लिसानी इकाइयाँ रहती हैं, इस सूरत हाल में पाकिस्तान के अंदर मुख्तलिफ सूबों का बनना बेहद ज़रूरी है। ज़रूरी नहीं कि वो सूबे जो हैं वो किसी लिसानी बुनियाद से बने। 4 सूबे हैं, 15-20 सूबे हो सकते हैं इंतज़ामी मामलात को चलाने में। ज़ाहिर है सिंध में भी फिर सूबे बनेंगे जब भी फैसले होंगे, तो सिंध में जो अक्सरियत इलाके हैं उसकी बुनियाद पर सूबे बनने चाहिए और सूबे बनने से यकीनन पाकिस्तान की बका और सलामती जो है वो बिल्कुल कायम रहेगी। अदरवाइज़ मैं समझ इस वक्त मसाइलिस्तान बन चुका है और इसमें जितनी देर की जाएगी इतने ही जो है मसाइल में इजाफा होगा। बात की आपने पानी की कमी की, पानी के शॉर्टेज यकीनन काफ़ी अरसे से है। जिस तरीके से कराची की आबादी मुतवातिर बढ़ रही है और आज 2.25 करोड़ की आबादी का ये शहर, 32 लाख की आबादी 1972 में, वही पानी का कोटा, वही सिस्टम, वही मोटरें जो अभी लगी हुई हैं, वही उस ज़माने में जो निज़ाम था वो आज अब तक 3 करोड़ की आबादी को फराहम कर रहे हैं, तो यकीनन मसाइल पैदा होंगे। सही। जब मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट को वसाइल जो भी मिले उसमें उनके अवामी नुमाइंदों ने, बल्दियाती इदारों ने इन्हीं वसाइल में और जो भी इसमें वो कर सकते थे करके इस शहर को पानी के तरसील में बहुत ज़्यादा मदद फराहम की और चीज़ें भी उस वक्त की K4 मंसूबा उस दौर का पास किया हुआ है। बदकिस्मती से मौजूदा जो गवर्नमेंट है उसका कहना यह है वज़ीर आला साहब का कि हम अपने अदवार में कम से कम K4 बनने नहीं देंगे और 10 साल का अरसा इस गवर्नमेंट को हो गया। आज तक K4 का मंसूबा जो है वो उसका आगाज ही होती रहती है और उसके काम का आगाज नहीं होता है। ठीक है, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट ने थोड़ी सी कोशिश की इस मसले की निशानदेही। पानी एक बुनियादी ज़रूरत है आवाम की। शहर में कच्ची आबादियों के कतार लगे हुए हैं। ज़िला वेस्ट जहाँ से मैं MP हूँ, सबसे ज़्यादा इस वक्त आबादी का तनासुब जो तेज़ी से बढ़ा है वो ज़िला वेस्ट में सबसे ज़्यादा इस वक्त कच्ची आबादियाँ
اوپر سے ہب ڈیم کا جو ریسورسز ہے پانی کا وہاں کے سپلائی کرنے کا وہ بالکل بند ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ گورنمنٹ جو بھی موجودہ گورنمنٹ ہے اور 10 سال سے ہے اس کو اس مسئلے پہ اہمیت دینی چاہیے. اس پر جو ہے بجٹ جو ہے لگانے چاہیے دیگر دوسرے بجٹ کو روک کر. لیکن متحدہ قومی موومنٹ کراچی اور سندھ کے شہری علاقے یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جان بوجھ کر اس میں کوتاہی کی جا رہی ہے. اور متحدہ قومی موومنٹ ہر سال جب بھی گرمی کی آمد ہوتی ہے اس کے منتخب جو نمائندے ہیں اپنے پارلیمانی لیڈر کی آواز ضرور بلند کرتے ہیں لیکن صوبائی حکومت کی طرف سے کوئی خاطر خواہ جواب نہیں دیا جاتا اور تسلی بخش اطمینان بھی نہیں کروایا جاتا. غلام خالد صاحب کی طرف جانا چاہوں گی اور سوال آپ سے میرا یہی ہوگا سر. انتظامی ضروریات کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے متحدہ قومی موومنٹ نئے صوبوں کی بنیاد چاہتی ہے اور ان کا کہنا یہ ہے کہ ڈویژنز جو ہیں وہ انتظامات کی بنیادوں پر ہونے چاہیے. لیکن اگر ریسورسز ہی موجود نہیں ہیں تو کہ ڈویژنز کے بعد عوام مستفید ہو سکیں گے سہولیات سے؟ نہیں، دیکھو دو الگ الگ باتیں، یہ دو بالکل متضاد باتیں. ٹھیک ہے، آپ کسی بھی جگہ بیٹھ کے کوئی بھی ڈھول بجائیں لیکن ڈھول بنانے کا ڈھول کا ایک ردم ہوتا ہے. اب کانسٹیٹیوشن میں نئے صوبے بننے سے لے کے ہر چیز کی منطق موجود ہے. اب آج تک نہ نیشنل اسمبلی میں نہ صوبائی اسمبلی میں اس طرح کی کوئی بات نہیں ہوئی. ہاں، اخبارات میں جب بھی تھوڑا سا دباؤ بڑھ جاتا ہے، جب 88,000 سے گھٹ کے صورتحال 11,000 پہ جیتنے کی آ جاتی ہے تو اس کو یہ ڈرمنگ ہوتی ہے. ووٹ بینک بڑھانے کا ایک طریقہ ہے گویا مطلب یہ کہ کیونکہ اگر آپ ٹو بگن وتھ آپ شروع کریں 1980 سے تو اسٹارٹ جو تھا متحدہ قومی موومنٹ سے نہیں تھا بلکہ مہاجر قومی موومنٹ سے تھا. اس کے بعد جو کچھ ہوا وہ میرے والدین بھی لکھنؤ سے آئے، انڈیا سے آئے، لیکن ہم اپنے آپ کو مہاجر کیوں نہیں ڈکلیئر کرتے؟ ہم اپنے آپ کو اردو اسپیکنگ اپنی آئیڈینٹی تو شو کرتے ہیں لیکن ہم اپنی آئیڈینٹی مہاجر شو نہیں کرتے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اپنی 1.5 اینٹ کی مسجد، ہاں جو آپ کے حقوق ہیں، جو آپ کے چیزیں ملنی چاہیے، مثلاً پانی. بھائی ایک 5 عرصے کے عرصہ فاروق ستار رہے، اس کے بعد ایک 10-11 برس کا عرصہ آپ مالک و مختار تھے، جسے چاہے عزت دیتے تھے جسے چاہے ذلت دیتے تھے. اوپر پرویز مشرف، پھر جام صادق علی کا دور، وہ بھی آپ سب سے، پھر 2008 سے 2013 تک آپ کنٹینیوسلی گورنمنٹ میں 14 وزارتیں لے کے بیٹھے. ہاں وزارتیں بھی لیں گے، سب کچھ کریں گے، لیکن جہاں بات آئے گی تو ہمارا اختیار نہیں ہے. دیکھیں اب اگر پانی کا ایشو، آج ایک صاحب نے ریزائن کیا ہے، ایم ڈی واٹر بورڈ میں مستعفی ہو گئے، گزشتہ 28 برس سے تھے. یہ سارا پروپیگنڈا، وہ جو 2 نمبر کا ایک وہ تھا میئر، آج وہ جہاں بھی ہے، لیکن جب وہ میئر تھے تو اس کا اتنا ڈھول بجایا گیا، کارکردگی کے بہت زیادہ راگ لاتے گئے، اور جب عوام کو مشکلات کا سامنا ہے تو تمام تو ذمہ داری صوبائی حکومت پر ڈال دی جاتی ہے. بریک لے لیتے ہیں، واپس آئیں گے تو پھر تفصیلاً اس پر کچھ مزید بات بھی کریں گے. ایک مختصر سے وقفے کے بعد ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین، پروگرام میں ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہیں گے. متحدہ قومی موومنٹ کے پانی کے مسائل پر احتجاج اور دھرنے کے حوالے سے وزیر اعلیٰ سندھ سید قائم علی شاہ کا یہ کہنا تھا کہ کچھ سیاسی جماعتیں پانی اور بجلی کے مسئلے پر سیاست چمکا رہی ہیں. اور جس طرح سے غلام قادر صاحب نے ابھی یہ بات کی کہ متحدہ قومی موومنٹ اپنے دور حکومت میں اگر مسائل حل کر لیتی تو شاید آج اتنے زیادہ مسائل کا سامنا بھی نہیں ہوتا. صاحب صاحب کیا کہیں گے آپ اس بارے میں؟ کیا واقعی سیاست چمکائی جا رہی ہے اس طرح کے ایشوز کے؟ سب سے پہلے جب آپ نے سوال کیا تو میں نے کہا کہ یقیناً مسائل پہلے سے موجود تھے لیکن انتظامات بہتر تھے تو ان مسائل پر قابو پایا گیا. ڈسٹریبیوشن کا نظام صحیح تھا، پانی کی ترسیل کا نظام صحیح تھا، ہماری نگرانی اچھی تھی، ہمارے اداروں کے جو حکمران تھے جو وہاں پر ہولڈ کر رہے تھے، ان کی نگرانی اچھی تھی، وہ نظر رکھتے تھے. پھر یہیں سے ان کا تعلق تھا، ان کے پاس جو بھی وسائل ملے
گو کہ کم ملے، لیکن اس پر جو وہ کر سکتے تھے انہوں نے کیا، جیسے K4 کا منصوبہ اور دیگر چیزیں، بہت ساری چیزیں پروگرام میں تھوڑا سا میرے بڑے ہیں، تجربے میں بھی زیادہ ہیں، کچھ باتیں انہوں نے کی، میں نے اپنی گفتگو میں کوئی لسانی بات نہیں کی تھی، لیکن اگر پاکستان میں بات کی جائے تو یہاں پر سندھ سندھی بھائیوں کا ہے، پنجاب پنجابی بھائیوں کا ہے، بلوچستان بلوچی بھائیوں کا ہے، خیبر پختونخوا سرحد پختون بھائیوں کا ہے، اور یہاں پر جتنی سیاسی جماعتیں ہیں وہ یقیناً کسی نہ کسی لسانی اکائی سے زیادہ قریب نظر آتی ہیں، آپ کے سامنے ہیں سارے، آپ دیکھیں۔ تو مہاجر کہلوانے میں کیا مسئلہ ہے؟ مہاجر کون لوگ کہلاتے ہیں؟ جو ہجرت کرتے ہیں، جو ہجرت کرتے ہیں، یہ تو تاریخ ہے، اسلامی تاریخ ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ادوار کو دیکھیں، جو لوگ بھی ہجرت کرتے تھے ان کو مہاجر کہا جاتا تھا۔ تو ہم اگر ہجرت کر کے آئے، ضرور نہیں ہے میں اردو بولنے والا ہوں تو کوئی اور جو ہے ہجرت، میں ذاتی طور پہ یہ سمجھتا ہوں کہ کراچی کے اندر جتنے بھی لوگ دوسرے صوبے سے بھی آئے ہیں یہاں پر وہ بھی مہاجر ہیں، کیونکہ وہ اپنے گھر بار کو چھوڑ کر یہاں پر آ کر اپنے رزق کی تلاش، اگر تو وہ نقل مکانی کرتے ہیں تو پھر اس کو پھر مہاجر کے ضمن لگایا جا سکتا ہے، تو اس میں کوئی برا منانے کی بھی بات نہیں ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں میرے جو جواب میں یہ کہ ہمارے مہاجر کہلوانے سے اگر کسی کو تکلیف تو وہ ایشو بنا رہے ہیں۔ مطلب ایسا ہے کہ جس طرح فاروق ستار صاحب کا یہ کہنا تھا کہ یہاں پر چونکہ کراچی کے عوام زیادہ تر لوگ مہاجروں کو ووٹ دیتے ہیں اور اسی ووٹ بینک سے وہ اس لیے کہتے ہیں، تو صوبائی حکومت اس چیز کا بدلہ لے رہی ہے، وجہ ہے ہمارے پاس اس کے ثبوت موجود ہیں۔ آپ یہ دیکھیں، آپ سندھ گورنمنٹ کے پاس پیسے موجود ہیں، خرچ کرنے کا طریقہ نہیں ہے، خرچ کرنے کے لیے وہ سوچ رہے ہیں کہ اس پیسے کو کیسے خرچ کیا جائے، تو کیا مسائل موجود ہیں کہ فنڈز موجود ہیں، آپ کے پاس ریسورسز موجود ہیں، لیکن یوٹیلائزیشن نہیں ہے، آپ کی صحیح نہیں ہے، تو یہ بد انتظامی ہے، میں پہلے یہ بد انتظامی ہے۔ تھوڑا سا سیف کے ابتدائی بات کروں، دیکھیں اس پہ کسی کو کوئی اعتراض نہیں ہے کہ آپ اپنے آپ کو امروہی کہتے ہیں یا آپ اپنے آپ کو جلندری کہتے ہیں، ایک ایسٹ پنجاب کا پارٹ ہے اور ایک یو پی کا پارٹ ہے، کسی کو اعتراض نہیں ہے۔ دوسری بات انہوں نے فرمائی، اگر بلوچستان میں جائیں گے تو 45% آف بلوچستان وہ پختون ایریا ہے، کوئٹہ سے آپ جیسے چمن کی طرف نہیں کوئٹہ بیلٹ سے آپ جیسے ہزارہ جو کوئٹہ کے اندر ہیں، لیکن کوئٹہ سے جب آپ چمن اور پشین کی طرف جائیں گے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ بحث بہت دور چلی جائے گی، سندھ میں بھی ہمارے شہری آبادی اردو بولنے والوں کے بہت ہیں، میں پھر اس پہ ڈیبیٹ شروع کر دوں گا، پھر آبادی پہ ڈیبیٹ آ جائے گی، مرد شماری کیوں نہیں آ رہی ہے، ہو رہی ہے، اس پر بات شروع ہو جائے گی۔ میں آپ سے ایشوز پر بات ہے، میں نے تو ایک بات کہا یہ کہ بھائی مہاجر اور ڈھول بجانے لگتے ہیں، میں نے تو بڑے ادب۔ چلیں آپ اس بات پر آ جائیے کہ اگر آپ کے پاس فنڈز موجود ہیں، اگر آپ کے پاس تمام تر منصوبوں کو چلانے کے لیے رقم موجود ہے، تو پھر اس کو استعمال کیوں نہیں کیا جا رہا کہ عوام کے مسائل حل کیے جا رہے ہیں؟ میں نے آپ سے عرض کیا نا، دیکھیں یہ تو ایک دعویٰ یہ کہا جا رہا ہے، آج ہی اسمبلی میں جو بجٹ تقریر شروع ہوئی ہے تو اس میں سب سے پہلا بجٹ جو اسپیچ ہوئی قائد حزب اختلاف کی، تو اس نے کہا کہ جی آپ نے جو فنڈ دینا تھا اس میں سے آپ نے پچھلے ٹل مئی آپ نے 17 ارب روپے نہیں دیے، 240 روپے۔ اب یہ جو مینشن کرتے ہیں جی بجٹ آپ نے اتنے کا دیا۔ میں یہ عرض کرتا ہوں کہ سندھ گورنمنٹ کے جو ریونیو کلیکشن ہے لوکل سیل ٹیکس پہ، وہ پورے پاکستان سے زیادہ ہے، 20% آف دا بجٹ جو ہے وہ سندھ گورنمنٹ خود جنریٹ کرتا ہے۔ بات نہیں آ جائے گی مطلب ایم کیو ایم صوبے سے شکایت کرے گی، صوبائی حکومت وفاق سے شکایت کرے گی۔ میں تو سادہ لفظوں میں یہ کہہ رہا ہوں کہ گورنمنٹ کے پاس پیسے موجود ہیں جو لیپس ہو رہے ہیں، کیوں گورنمنٹ مئی اور جون کے قریب جاتی ہے کہ اس وقت پیسے خرچ کریں گے؟ کیوں پورے سال میں مسائل، اگر کراچی کی سڑکوں کی صورتحال آپ دیکھیں تو ایک چھوٹا سا مسئلہ کبھی کبھی بہت بڑا سیوریج کا نظام تباہ و برباد ہو جاتا ہے، تو کیوں ڈی ایم سیز کے ذریعے اس کام کو نہیں کرواتے ہیں؟ ڈی ایم سیز کے جو ایڈمنسٹریٹر ہیں ان کو کیوں صرف پیسے کمانے کے لیے انہوں نے رکھے ہوئے ہیں کہ آپ اتنے پیسے دے دیں،
50 लाख 1 करोड़ रुपए लगे और फिर वहां से पैसे निकाल के वो इल्जामात तो देखो, इल्जामात तो बहुत सारे लगते हैं। देखिए ये वो हकायक हैं जिससे आंखें चुराना मुमकिन नहीं है। दूसरी बात ये कि पैसे अभी हैं, आप जाएं, मैं बिल्कुल तस्दीक के साथ कह सकता हूं। खर्च कहाँ किए जाए ये सोचा जा रहा है, असबियत के बुनियाद पर कराची को, एडमिनिस्ट्रेटर कराची को, थोड़ा सा जो बजट की बात, देखिए मैं एक बात सिर्फ कोट करता हूँ, चले छोड़ें ये बजट और ये रेवेन्यू और ये वो। आपने अभी एक बयान सुना होगा डिप्टी हाई कमिश्नर कैनेडियन, तालीम के लिए जो उन्होंने पैसे दिए, क्या उन्होंने इतराज किया, क्या उन्होंने खदशात जाहिर किए कि आप पैसे नहीं खर्च कर पा रहे हैं, आप तालीमी म्यार को सही नहीं कर रहे। ये बिल्कुल मीडिया के सामने है। तो इसका मकसद है कि आपकी जो हुकूमत चलाने की कारकर्दगी है वो जीरो है, आप सोए हुए हैं, आप आवाम के दरमियान नहीं है, आपको आवाम के मसाइल से आगाही नहीं है। सही। तो तफसीली जनाब गुलाम कादिर साहब से मैं लेना चाहूंगी, लेकिन एक ब्रेक के लिए कहा जा रहा है। ब्रेक पे जाने से पहले कुछ शहरियों की राय सुन लेते हैं, शहरियों के मसाइल के हवाले से, उसके बाद एक ब्रेक लेंगे और वापस आकर कुछ मजीद गुफ्तगू करें। और यहाँ जो है मेरे ख्याल से मैं ये समझता हूँ कि हुकूमत को चाहिए रिलीफ देना चाहिए। रमज़ान के बाबरकत महीने के अंदर लोगों की तकलीफों का अजाला करें ये लोग, खुदा के लिए उनको बोलें कुछ महंगाई कम करें। 20, 25, 30, 40 रुपये बढ़ा दिया हर चीज में, हर चीज महंगी हुई। आपने बजट नहीं देखा? दुनिया में कहीं ऐसा नहीं होता, एक दुनिया में हर दुनिया के अंदर 50% डिस्काउंट मिलता है, यहाँ पे बढ़ाई जाती है। जो चीज़ हमें 20 रुपये किलो कल मिली है वो आज चीज़ 50 रुपये किलो मिली है। तो ये बताओ कि अब इसका हमें ज़्यादा सारा हमारे ऊपर आ रहा है, क्या आप महंगा दे रहे हैं? जब पीछे से इतना महंगा मिलेगा तो आगे क्या करेंगे? जो कल 500 की एक पेटी मिल रही थी 700 जब वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम में एक बार फिर आपको खुशामदीद कहेंगे। गुलाम कादिर साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा हमारे साथ स्टूडियोज में मौजूद हैं। सर बहुत सारी शिकायत यहाँ पर मौजूद है। दीदी मैं वही आपसे पहले भी अर्ज कर चुका हूं, दोबारा अब थोड़ी सी तफसील से अगर आपने जवाब दे। 87 में फारूक सत्तार साहब मेयर बन गए, 88 में पीपल्स पार्टी के साथ एमके ने अलायंस किया, फरवरी तक अलायंस रहा, अगस्त में पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट गई, उसके बाद फिर जाम शादी करे। मैं सिर्फ ये आपसे अर्ज करना चाह रहा हूँ कि भाई आपके पास कब इख्तियार नहीं रहा, आपके पास तो गाहे कई 6 महीने कभी साल। वो कह रहे हैं जब हमारे पास इख्तियारात थे तो हमारे इंतजामी मामला बहुत अच्छे थे, बहुत अच्छे थे, बहुत अच्छे थे। मतलब अगर आपके पास इतने 87 से लेके अब तकरीबन 30 बरस होने को आए, ठीक है, उसमें से मुशर्रफ का जो 8 साढ़े 8 साल का पीरियड था उसमें तो आप मालिक मुख्तार थे। गवर्नर साहब जो थे यहाँ पे टोटल कराची, हैदराबाद और मीरपुर खास के टोटल इंतजामी उनके पास थे। मेयर आपका था, वजीर आपके थे, ठीक है, सब कुछ आपका था। तो वसाइल भी उस वक्त फराहम किए गए थे वाफिद मिक़दार में। 120 अरब रुपए की वो थी। इससे पहले मैं नहीं कह रहा, नेमतुल्लाह साहब ने कहा, उसके बाद साबिक में जो स्पेशल ग्रांट मिली थी, अगर मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट चाहती तो उस वक्त अपने इख्तियारात का दुरुस्त इस्तेमाल करते हुए उससे 120 बिलियन। लेकिन बात सिर्फ ये है कि जहाँ पर भी जब ये शोर करना होता है ना, जब ये शोर, अब इन्होंने इल्जामात आयद कर दिए। मैं जवाबी कोई इल्जाम नहीं आयद करूंगा, इसलिए कि इल्जाम आयद करना बहुत आसान है। लेकिन मसले का हल चाहिए ना सर। रमजान के महीने में भी अगर आवाम पानी और बिजली के लिए सड़कों पर खड़े हुए होंगे तो फिर किसके पास जाएंगे? देखें, मुझे बहुत बेहद अफसोस के साथ ये कहना पड़ रहा है कि शायद गुलाम कादिर साहब उस ज़माने में जब यहाँ पर मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के काउंसलर्स, नाज़मीन, कौन नाज़मीन मौजूद थे और शहर की सूरत हाल क्या थी, और शायद मालूमात की भी कुछ कमी है कि उस अदवार को पाकिस्तान की 60 साला तारीख का सुनहरा दौर कहा जाता है कराची के लिए, बल्कि पूरे पाकिस्तान मैनेजमेंट की बुनियादों पर। नो मैनेजमेंट और मसाइल की बुनियाद। देखें क्या कराची के अंदर जो तब्दीली आई है वो क्या 2000 से वो आपके टेन्योर तक रही ना, मतलब वो टेम्परेरी चीज है। मैं इसका भी जवाब, हॉस्पिटल की क्या हालत थी, वाटर बोर्ड की क्या हालत थी, 8,500 कहाँ पे मुलाजमी जमा हुए, KEC में क्या हुआ, KEC किसके दौर में बिका। अफसोस है कि KE के तो आप मालिक कहाँ से मालिक हो गए आपने? मैं अब यहाँ से मीडिया पे कुछ बोलना शुरू कर दूं, बात बहुत बड़ी हो जाएगी। आप खामखा एमक्यूएम के साथ KE को जोड़ रहे हैं।
छोड़ें, आप बात करें, देखें, बात सुने, शहर में किसकी हुकूमत थी जबकि ये सी बिकी? MKM ने एक चीज बनाई, मैं उसकी मिसाल ऐसे देता हूं कि एक इंसान रात को सोता है, सुबह उठता है, उसको कंघी करने की जरूरत पड़ती है, उसको नहाने धोने की जरूरत पड़ती है, उसको मेंटेनेंस की जरूरत है, उसको खुद को। तो आपकी हुकूमत ने तो मेंटेनेंस को भी जो है वो खैर बात कह दिया है, यानी हमने बना के दिया। वसाइल मौजूद है, लेकिन आप एक घर बनाते हैं, उसमें आपको कलर जो है 10 साल में करना पड़ता है। कि पीपल्स पार्टी चाहते हुए भी मसाइल हल नहीं कर पा रही। कोई बिल्कुल यही है। आप ये देखें, अगर आज इनको 14 मिनिस्ट्रीज मिल जाए ना तो पीपल्स पार्टी अच्छी हो जाएगी। ये तो क्योंकि 2008 से लेके 2013 तक बैठे थे ना साथ में। सर वो भी अच्छा दौर था, और आपके ही मिनिस्टर थे, नहीं आने देंगे और सूबे के खिलाफ जो बातें की जा रही हैं, मैं समझता हूं कि उस वक्त तक भी कुछ जो है बल्दियात के जो इदारे हैं वो बेहतर थे। वो इसलिए कि आपके नाज़िम थे ना नाज़मीन नहीं थे सर। सिराज दुरानी साहब के कराची में किल्लत आपका मसला जो जूं का तू मौजूद है, और आज एमडी वाटर बोर्ड मिसबाहुद्दीन फरीद साहब भी मुस्ताफी हो गए हैं। नए आने वाले मैनेजिंग डायरेक्टर इस मसले को किस तौर पर हल कर सकेंगे, और बिजली में और पानी के बहरान में जो घिरे हैं कराची के अवाम, उनको किस तरह से निकाला जा सकेगा रमजान मुबारक के दौरान? इस पर हमने कुछ बात की। प्रोग्राम के लिए टीम के साथ समीर नवाज को इजाजत दीजिए।